बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीब रहमान शामी साहब। आज प्रोग्राम नुक्ता नज़र में खुसूसी तौर पर हमने दावत दे रखी है पाकिस्तान अवामी तहरीक और मनाजुल कुरान के रूहरवां सरबराह जनाब डॉक्टर प्रोफेसर ताहिरुल क़ादरी साहब को। उनसे हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे उनकी सियासत के हवाले से और पाकिस्तान को दरपेश मसाइल के हवाले से उनकी राय क्या और कब वो वापस आ रहे हैं। ये तमाम सवाल और जो सवालात आपके जहन में उनके सामने हम उठाएँगे। लेकिन उससे पहले शाम साहब, ये पंजाब की सूरत हाल बड़ी अजब हुई पड़ी है। कल से पंजाब असम्बली का सेशन तो जारी है लेकिन बजट पेश नहीं हो पा रहा। डेडलॉक है अपोजिशन में और हुकूमत के बीच। अपोजिशन ये कहती है कि चीफ सेक्रेटरी और आईजी पंजाब आएंगे, तलब किए जाएंगे तो बात करेंगे। अब गवर्नमेंट जवाब दे रही है कि ऐसा नहीं होगा। हमजा शहबाज साहब ने आज कहा कि हम चाहते हैं बजट पेश हो, ये चाहते हैं कि आईजी पंजाब पेश हो। उन्होंने कहा जी हम अब इस मामले को अदालत में पेश करेंगे। मुआहदे की इत्तला थी कल तक कि मुआहदा तय पा जाएगा और गालिबन सूरत हाल बजट पेश करने तक जा पहुँचेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इस बीच में आपने कल देखा कि अता तारड़ साहब एक नाजेबा इशारा करते हुए पंजाब असम्बली से बाहर निकले। जब परवेज़ लाई साहब ने उन्हें बाहर ले जाने की ताकीद की वहाँ मौजूद स्टाफ को, उस पर भी बहुत ज़्यादा अवामी रद्द-ए-अमल में देखने को मिला। तो क्या बजट मंजूर हुए बगैर असम्बली चल सकती है? कैसे सूबा चलेगा? और आज की ताज़ा सूरत हाल है क्या? लियाकत अंसारी साहब से पहले अपडेट ले लें फिर। चलिए अंसारी साहब बताइएगा, मामला फहमी होती बज़ाहिर दिखाई नहीं दे रही। डेडलॉक जूं का तूं है, क्या फिर से कोई मुज़ाकरात की सूरत निकलेगी? देखिए, कल जो है अपोजिशन हाई मॉल पे थी। कल जो उनकी बातचीत थी उसमें अपोजिशन काफी दबाव में थी और कल तकरीबन उनके बहुत से मुद्दे तस्लीम कर लिए गए थे। उनका जो है उनको अंदर ऐवान में तकारीर का मौका दिया गया, उनके मुकदमात वापस लेने का ऐलान किया, यकीन दहानी करवाई गई। फिर उनका एक बड़ा मुतालबा अताउल्ला तारड़ को हाउस से जो है वो निकाला गया, जो कि अताउल्ला तारड़ कोई एक मामूली शख्सियत नहीं, जो सियासी तौर पर समझते हैं कि वो पंजाब हुकूमत में इंतहाई अहम पोजीशन रखते हैं। उनको जो है वो हाउस से जो है वो इस वक्त निकाल दिया। लेकिन उसके बाद जो जब बजट पेश नहीं हो सका तो जो है वो हुकूमत खास नाला थी और ये बहुत सख्त रद्द अमल सामने आया। मलक अहमद खान जो कि वजीर कानून है, कल उनका एक बहुत पॉजिटिव रोल रहा और जब उनकी जो है बातचीत मैच्योर नहीं हो सकी और बजट में पेश हो सका तो उनको पार्टी के अंदर भी बड़ी का सामना करना पड़ा। पार्टी के लोगों ने उनको हद से बनाया कि आपने जो कल सॉफ्ट जो है वो लहजा इख्तियार किया, उसकी वजह से जो है वो हमारे हाथ से चीजें गई और हम भी पेश नहीं कर सके। आज जो है एक जारहाना टीम जो है वो हुकूमत की सामने आई, जिसको राना मशहूद जो है वो लीड कर रहे थे। आज उन्होंने मुज़ाकरात किए जिनमें सत्तान खान, मियां महमूद रशीद, राजा बशारत, तो उनके साथ मुज़ाकरात हुए और फिर राना मशहूद के साथ मुआविया हसन और अली हैदर गिलानी थे। ये दो मुज़ाकरात के दौर हुए लेकिन वो उस हद तक नतीजा खेज नहीं हुए। बिलाखिर वही खिलाड़ी जो कि मलक अहमद खान हैं वो थोड़ी देर कबल मैदान में आए और अभी स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ लाई, महमूद रशीद और दीगर रहनुमाओं से उनकी मुलाकात हुई, जिसके ये तवक्को पैदा हुई है कि बजट इजलास जो है वो कुछ देर में शुरू हो सकता है। लेकिन इसके लिए जो टर्म्स एंड कंडीशन नई सामने आई हैं उसमें एक बात वाज़ेह है कि आईजी और चीफ सेक्रेटरी आएंगे और इस पर अब अपोजिशन भी इस कदर ज्यादा नहीं कर रहे। ठीक है, इस एक इत्तला ये है कि शायद इस हद तक ज़रूर इत्तफाक हुआ कि आईजी और चीफ सेक्रेटरी आएँ, गैलरी में बैठ के हमारी तकारीर ज़रूर सुन लें ताकि वो उस तक अपनी तकरीर में अपोजिशन रहनुमा जो है वो अपना गम गुस्से का इजहार कर सकें। अगर वो बाकायदा कमेटी में पहुँच कर माजरत नहीं करते जो पहला बयानिया था। बहरहाल ये जूं का तूं मामला है। साहब बहुत शुक्रिया शाम से। ये बजट अगर इजलास में पेश नहीं हो सकता तो उसके बगैर क्या मामला होगा सूबे का बजट का? जब बजट इजलास बुलाया गया है तो उसमें तो फिर फौकियत बजट को है, बाकी मामला तो सानवी है, अफरोई है। नहीं, बाकी तो अव्वलीन हो चुके अब। नहीं, ये बड़ी नामुनासिब बात है। और देखें चौधरी परवेज़ लाई साहब जो हैं वो स्पीकर हैं असम्बली के और अगरचे के वो फरीक हैं, उन्होंने वज़ारत आला का इलेक्शन लड़ा है और पीटीआई और मुस्लिम लीग काफ की कोलिशन का हिस्सा थे, लेकिन फिर भी वो एक बुज़ुर्ग सियासतदान भी है। यानी अब वो कमोबेश मेरी उम्र के होंगे, कुछ साल 2 साल का फ़र्क होगा। तो अब ये ज़रूरत है कि ज़रा थोड़ा सा ऊपर उठ के मामला किया जाए और जो एल्डर्स हैं असम्बली के मुख्तलिफ़ जमातों के वो बैठें और चीज़ों को संभालें।
पंजाबी में कहते हैं ना, लड़ाई का और लस्सी का कोई बढ़ाना नहीं, अब बड़ा आसान है उनको बढ़ाना, जितना चाहे बढ़ा जितना बढ़ा ले, मगर समेटना जो है वो मुश्किल होता है। तो बराह करम समेट ले। अब भी ये लग रहा है कि ये सिमटने की बजाय वरना फिर ये बढ़ावे का अमल है नहीं, फरीकैन की जानिब। अदालत में जाएगा मामला। अब देखिए, स्पीकर की रूलिंग को कहीं आप चैलेंज नहीं कर सकते, लेकिन क्या स्पीकर जो है उसकी रूलिंग जो है वो कायदे और ज़ाब्ते और आइन कानून के मुताबिक है या नहीं है, इसका कौन जायज़ा लेगा? क्योंकि जो अताउल्लाह तारड़ साहब हैं उन्होंने वज़ीर का हलफ उठाया है, वज़ीर बने हैं, मुशीर नहीं है। अच्छा, अब दस्तूर ये कहता है कि कोई गैर मुंतखब शख्स जो है 6 महीने के लिए वज़ीर बन सकता है। इस बीच में इंतखाब लड़ना होगा, इंतखाब लड़ना होगा, अगर नहीं लड़ेगा तो फिर वो वज़ीर नहीं रह सकेगा। बड़ा नाज़ेबा इशारा उन्होंने। देखिए, वो तो पता अंग्रेज़ी दान तबके लिए था ना, नाज़ेबा इशारा। बात ये है, नहीं वो बाहर तबके के लिए। चलिए अब इसको तो हम रद्दमल जो अवाम का है वो कोई यहाँ है ये सोशल मीडिया हमने नहीं खोला हुआ, उनको चाहिए ये इस पे माजरत करें। हाँ। और बगैर किसी शर्त के करें। हाँ। और एक बात, दूसरी बात ये कि देखिए वहाँ मरकज़ में भी जो मिफ्ता इस्माइल है, हाँ। वो रुकन नहीं है कौमी असम्बली के जी। इससे पहले जब शाहिद खान अब्बासी साहब की काबीना में वो वज़ीर बने थे, उस वक्त भी वो रुकन नहीं थे असम्बली। सही कह रहे हैं। लेकिन वज़ीर बन गए और बजट भी उन्होंने पेश किया, और अब भी वो बजट पेश किया है उन्होंने, असम्बली की कार्रवाई में हिस्सा ले रहे हैं। और जो आपका दस्तूर है वो ये इजाज़त देता है, जब एक शख्स वज़ीर बन जाता है फिर उसको ये हक़ हासिल हो जाता है कि वो असम्बली की कार्रवाई में हिस्सा ले। तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने जो रूलिंग दी है, अगर तो उनके किसी रवैये पर सरजनश करते या तो और बात थी, लेकिन उनको आप ऐवान में अजनबी नहीं कह सकते क्योंकि वो वजारत का हल्फ उठा चुके हैं। सही। तो बहरहाल मेरी गुजारिश यही होगी कि समेटें, कि बड़ेपन का मुजाहरा करें। जो बुजुर्ग लोग हैं, अब ये महमूदुर रशीद साहब है, वो भी एक देखे ना बड़े सीजन पॉलिटिशियन। जी जी जी। अब ऐसा नहीं है, बच्चे नहीं है। नहीं वो काफी सरगर्म नजर आए हैं। और इसी तरीके से अहमद खान है, बड़े जिम्मेदार शख्स हैं, इनको चाहिए मामले को संभालें। बिल्कुल ठीक। और ये बजट तो पेश होना है, अब अदालत में जाएंगे, वहां हंगामा होगा, या फिर सुबकी होगी ना सर, या फिर जमहूरियत की, असेंबली की, या फिर कहीं और इजलास बुलाने पर, ये भी हो सकता है। चले क्या आप होगा गवर्नर साहब इजलास बुला लें, क्या हाल निकाल गवर्नर हाउस में हमजा सरकार, वो भी तो हो सकता है ना। लीजिए, बिलाखिर डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहब से हमारा रब्ता हुआ है बराह रास्त। इस वक्त अवामी तहरीक सरबराह तहरीक मनाजिल कुरान के रूहनुमा जनाब प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहब प्रोग्राम नुक्ता नज़र में शरीक गुफ्तगू हुआ चाहते हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। एक बहुत तवील अरसे के बाद आज आपसे मुकालमा हो रहा है, कहिएगा इस कदर दूरी और इस कदर खामोशी काहे को रही? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर साहब पहले एक शेर सुनते जाएं। वो मुखातिब भी हैं, वो मुखातिब भी हैं, करीब भी हैं, उनको देखें कि उनसे बात करें। वाह, थोड़ा डिले से डॉक्टर साहब आपको हमारी आवाज़ आएगी। वाह वाह वाह, आप बिस्मिल्लाह कीजिए। मैं भी आपकी आवाज़ में सुन रहा हूँ, और मैं शामी साहब के जज्बात का शुक्रिया अदा करते हुए उनके कलिमात की तायीद करूँगा कि मुखातिब और करीब तो हूँ, मगर मेरी किसी लिहाज से भी आपसे दूरी नहीं है। वो डॉक्टर साहब वो दूरी जो तो वो गुब्बारे खातर के से पहले जो से है, मौलाना अबुल कलाम आजाद ने एक शेर लिखा है ना, ए गायब नजर के शुदी हम नशीन दिल, जी जी, मी भी नमत अया व दुआ मी फरस्त मत, कि ए गायब नजर से गायब होने वाले, तू दिल के करीब बैठा है, मैं तुझे देख रहा हूँ और दुआ भेज रहा हूँ। बिल्कुल ठीक है। लीजिए डॉक्टर साहब आप गुफ्तगू का आगाज कीजिए। अब आप बताइए, आप क्या सोच रहे हैं, क्या इरादा कर रहे हैं? कोई सफ़र हम कमरे हिम्मत कस रहे हैं, हमारी तरफ आ रहे हैं, हम आंखें बिछाएं और बाहें फैलाएं कि ना अभी इंतज़ार करें? लीजिए।
देखिए, आपको आंखें बिछाने की ज़रूरत नहीं है, आप सब मेरी आंखों में रहते हैं। सफ़र हिम्मत का आज़म करने की बात आपने की, उसी हवाले से मैं चाहता हूँ कि आज जमा हैं अहबाब, हाल दिल कह लें, फिर इल्तिफात दिले दोस्तां रहे न रहे। वाह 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 तो मैंने चाहा कि कुछ हाल दिल कह लें आपसे। ठीक। और वो ये कि 17 जून की आमद है और 17 जून 2014 में जो हम पर और बेगुनाह शहरियों पर और मासूम बहनों और बेटियों पर जो क़यामत बीती, उसको आज 8 साल मुकम्मल होने को हैं। 8 साल। बिल्कुल। मगर किस कमरे हिम्मत को कसने की बात करें कि 8 साल मुकम्मल हो गए, उसकी तफ्तीश भी नहीं होने दी जा रही आज के दिन। मैंने चाहा कि आपकी वसातत से शामी साहब से बेहतर मोतबर हवाला और क्या होगा। वज़ादारी भी और मुल्क और वतन की पासदारी भी और कानून और कदरों की वफादारी भी। तो चाहा कि आपकी वसातत से और अज़ीज़म अजमल जामी की वसातत से कुछ बयान अहवाल कौम तक पहुँचे, फिर उसके मुताबिक आगे जैसे आप इरशाद फरमाएंगे होगा। ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। 8 साल डॉक्टर साहब हो गए। 2014 का वकूआ हुआ, लेकिन 8 साल में से पहले नून लीग की गवर्नमेंट थी, फिर आपके किसी हद तक आपकी बहुत रफाकत रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी। कजन्स की हुकूमत आ गई, कहा वो भी 3.5 पौने 4 बरस रहे, लेकिन उन्होंने भी अपने दौरे हुकूमत में कुछ ऐसा नहीं किया कि आपके जख्मों का मरहम हो सके। ये बड़ा अच्छा है, आपका सवाल बड़ा रेलिवेंट है और मैं बड़ी खुशी से इसे एंटरटेन करना चाहता हूँ। मगर इजाज़त हो तो इसे थोड़ी तरतीब के साथ आगे ले लें, इस क्वेश्चन को जो कज़न्स की बात आपने की। एक ये जो वाक़या हो जाने के बाद जो ज़माना गुज़रा, इस पे इंसाफ पर क्या क्या बीता, इजाज़त हो तो मैं एक ब्रीफ सा उस सफ़र का तज़किरा कर लूँ। हाँ जी, फरमाएं। फिर आपका सवाल निहायत ज़रूरी है, मैं उसको खुशी से एंटरटेन करता हूँ। देखिए, हम स्टोरी को मुख्तसर करते हुए इस तरफ आते हैं कि जब ये वक़ूआ हुआ तो हुकूमत मुल्ज़मान की थी। जब मुल्ज़मान की हुकूमत ख़त्म हो गई तो बिस्मा अमजद, जो तंजीला अमजद शहीद की बेटी थी और शाजिया शहीद की भतीजी, उसने अदालत उज़्मा से रुजू किया 6/10/2018 को, यानी 6 अक्टूबर 2018 को दरख्वास्त दी कि मुल्ज़मान की हुकूमत में चालान तफ्तीश एक तरफ़ा हुई, अपनी पसंद के अफसरों के ज़रिए हमें शरीक नहीं किया, हम शरीक नहीं हुए और 14 शहीदों के पसमानदगान की शहादतें और बयानात भी रिकॉर्ड पर नहीं हैं और 100 लोग जो ज़ख्मी हुए और ज़िंदा हैं, छलनी हुए, उनमें से किसी ज़ख्मी की भी शहादत और बयान रिकॉर्ड पे नहीं है। खा वो FIR हो या इस्तिग़ासा, तो कैसे अदालत ट्रायल करेगी। सो सुप्रीम कोर्ट में गए हम कि अब आप काइंडली एक JIT बना दें ताकि उस JIT के ज़रिए इस केस की तफ्तीश और इन्वेस्टिगेशन हो जाए आज़ादा। यानी एक दूसरी JIT बना दें। चीफ जस्टिस एक JIT पहले बनी थी डॉक्टर साहब ना। जी मैं अर्ज़ करूँ, उस JIT को तो तस्लीम ही नहीं किया था हमने कि वो हम जिनको मुल्ज़मान कहते थे यानी हुकूमत, उन्होंने अपनी मर्ज़ी के पुलिस अफसरान मातहतों को मुकर्रर करके एक तरफ़ा तफ्तीश कर दी और उसको तफ्तीश नहीं कहते,
اس لیے کہ جو مضروب تھے اور جو شہید تھے ان میں سے ان کے پسماندگان اور زخمیوں کی شہادت بھی ریکارڈ پر نہیں تھی. سو اس جے آئی ٹی کے چالان کو چالان قانونی طور پہ نہیں کہتے کہ جو اصل متاثر فریق ہے 100 کے قریب ان میں کسی کی شہادت ریکارڈ پہ نہیں تھی. اصل یہ بات ہم چاہتے تھے کہ غیر جانبدار جے آئی ٹی بنے جس میں دونوں طرف سے شہادتیں آئیں, ان کی بھی ہماری بھی. سو سپریم کورٹ نے لارجر بینچ میں جے آئی ٹی بنا دی. آپ کو معلوم ہے وہ جے آئی ٹی جب بنی تو 5/12/18 کو یعنی 5 دسمبر 2018 میں وہ جے آئی ٹی کے بننے کا آرڈر ہو گیا, اور 3 جنوری 2019 کو جنوری میں اس جے آئی ٹی کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا اور جے آئی ٹی تشکیل پائی اور تفتیش شروع ہو گئی. محترم شامی صاحب اس تفتیش کے اور جامی صاحب نتیجے میں 281 لوگوں کے بیانات قلم بند ہوئے. یہ پہلے نہیں ہوا تھا, جس کو وہ جے آئی ٹی کہتے ہیں, کبھی نہیں ہوا تھا. ٹھیک 87 ہمارے گواہان تھے, یعنی شہیدوں کے پسماندگان اور زخمی خود 87 ہمارے تھے, اور 200 کے قریب ملزموں کی طرف سے افراد تھے ملزم. ملا کے 281 لوگوں کے بیانات قلم بند ہوئے, شہادتیں ہوئی. حتیٰ کہ نواز شریف صاحب کا بیان بھی لیا, ریکارڈ پر آیا. شہباز شریف صاحب کا بھی بیان جے آئی ٹی نے لیا. رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی شامل تفتیش کیا. ان سب کے بیانات لیے, ریکارڈ پر آئے. جب یہ ساری تفتیش 90% کمپلیٹ ہو گئی جے آئی ٹی کی, اور 287 لوگوں کے بیانات قلم بند ہو گئے, اور چالان دہشت گردی کی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں داخل ہونے کے قریب تھا, وہ کمپلیٹ ہو رہا تھا, این اس وقت شامی صاحب اور جامی صاحب ملزمان نے ایک کانسٹیبل خرم رفیق سپاہی جو زخمی بھی نہیں, اس کے ذریعے اس جے آئی ٹی کے پوری کاروائی کو معطل کروانے کے لیے ہائی کورٹ لاہور میں پٹیشن دائر کر دی, ایک کانسٹیبل نے. اور اس کے پٹیشن پر لاہور ہائی کورٹ نے اس جے آئی ٹی کے آرڈر کو معطل کر دیا, پوری کاروائی کو سٹے آرڈر دے دی. وہیں کا وہیں رک گیا چالان اور تفتیش. شامی صاحب اس کے نتیجے میں ہم پھر لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کے خلاف, جو انہوں نے 22 مارچ کو معطل کر دیا تھا پوری تفتیش ہو جانے کے بعد, ہم سپریم کورٹ گئے. جب سپریم کورٹ گئے تو سپریم کورٹ نے پھر سماعت کی, اور سماعت کر کے 13 فروری 2020 کو 13 فروری کو سپریم کورٹ نے پھر آرڈر کیا لاہور ہائی کورٹ کو, اور اس آرڈر میں لکھا کہ ترجیحاً 3 مہینے کے اندر اس کیس کی سماعت کر کے پٹیشن کا فیصلہ کیا جائے. میں آج آپ کی وساطت سے محترم مجیب الرحمان شامی صاحب اور اجمل جامی صاحب کی وساطت سے سپریم کورٹ کا وہ آرڈر پوری قوم کو دکھا رہا ہوں. یہ میرے ہاتھ میں, یہ آرڈر 13 فروری 2020 کا ہے 2020 کا, جس میں سپریم کورٹ کے لارجر بینچ نے یہ آرڈر کیا اور کہا کہ ود utmost urgency preferably within a period of 3 months اس کا ڈیسیجن کیا جائے. this writ petition should be decided. یہ 13 فروری 2020 میں آرڈر کیا سپریم کورٹ نے. شامی صاحب ہم پھر واپس ہائی کورٹ میں آ گئے. وہ دن اور آج کا دن 3 سال کے لگ بھگ ہو چکا ہے. تاریخوں پہ تاریخیں پڑتی ہیں 3 4 ماہ کی, ابھی تک وہ جے آئی ٹی کا سٹے آرڈر ختم نہیں ہوا. اور اتنا تاریخ کا طویل ترین سٹے آرڈر جو مظلوموں کے حق میں دیتی ہے کورٹ, جو متاثرین کو دیتی ہے کورٹ, جو شہیدوں کے وارثوں اور زخمیوں کو دیتی ہے کورٹ, یا سیول رائٹس جن کے چھن جائیں ان کو دیتی ہے کورٹ, اس کے برعکس تاریخ میں طویل ترین سٹے آرڈر کا فائدہ ملزموں کو, قاتلوں کو, جنہوں نے گولیاں چلائیں, جنہوں نے شہید کیے, لاشیں گرائیں, ان کے حق میں سٹے آرڈر. ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے بہت مناسب کیا کہ آپ نے ایک تفصیل مختصر کر کے یہ صورتحال سے ہمیں بھی اور ناظرین کو آگاہ کر دیا کہ آپ کا کیس ہے کیا.
आप लेकिन ये शामी साहब देखिए ना, एक मसला ये है कि 2018 से पहले तो थी नून लीग गवर्नमेंट जिन पे इल्ज़ाम था डॉक्टर साहब उनकी जमात का। 18 से ऑनवर्ड तो इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी जो बारहा कहा करते थे कि वो इस केस को टेकअप करेंगे, इंसाफ दिलवाएंगे। ये उनकी स्टेटमेंट्स ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं। और रियासत के तौर पर रियासत की नुमाइंदगी करते हुए उनकी गवर्नमेंट इसको इनिशिएट कर सकती थी। तो डॉक्टर साहब उनसे कुछ गिला शिकवा, उन्होंने कुछ आपको यकीन दहानी कराई? मगर मामला तो अदालत में था ना। बिल्कुल था। मैं अर्ज कर दूं, चूँकि आपने दूसरी मरतबा यही बात पूछ ली, मैं एक्चुअली इसको एड्रेस करना चाहता हूँ, मगर मैंने सिर्फ इजाज़त ली कि थोड़ा सा हिस्सा रह गया है। अगर मैं इस कानून की और फराहमी इंसाफ के प्रोसेस की पेशरफ्त अर्ज कर दूं तो आपका सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं इसको एड्रेस करना चाहता हूँ। चाहें तो अभी मैं ले लूँ, जी फरमाइए, तो चंद मिनट के बाद ले लूँ, फरमाइए जैसे आप फरमाइए। अब मैं सिर्फ एंड पर आ रहा हूँ कि एक तरफ तो 3 साल से ज्यादा अरसे से स्टे ऑर्डर मुल्ज़िमान के हक में पड़ा है और केस जाम है, और दूसरी तरफ अब देखिए जो इस वक्त परेशानी की बात है वो ये कि पहले 12 अफराद टॉप के पॉलिटिकल लीडर्स और वज़रा और टॉप के, उनको तो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मुल्ज़िमान की लिस्ट में ही शामिल नहीं किया था, शुरू से निकाल दिया। ठीक, हमारा मुतालबा ये था कि उस वक्त के वजीर आला को, उस वक्त के वजीर कानून को और बालाई अफसरान को बुला के, पंजाबी में बोलते हैं पुछ परतीत, उनसे पूछें तो सही, भाई आप वजीर आला थे, आपकी मौजूदगी में गोलियां चली, लाशें गिरी, 100 जख्मी हुए, आप वजीर कानून थे, आप चीफ सेक्रेटरी थे, आप लॉ के जिम्मेदार थे, सब कुछ ये हुआ, सिर्फ पूछें तो सही कि कौन जिम्मेदार है, किसने लाशें गिराई, हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस क्राइम, बस पूछें। अगर शहादतों के नतीजे में वो जिम्मेदार ठहरें तो फर्द जुर्म आयद कर दें, अगर उन पर इल्जाम साबित न हो सके तो बरी कर दें। इसलिए अदालतें बैठती हैं। उन्होंने इस प्रोसेस में ही नहीं डाला, खारिज कर दी, उनको शामिल तफ्तीश ही नहीं किया, पूछा ही नहीं कि आपकी कोई जिम्मेदारी बनती है या नहीं। हम हाई कोर्ट गए, हाई कोर्ट में भी खारिज हो गई हमारी दरखास्त, फिर हम सुप्रीम कोर्ट गए शामी साहब, 2018 से लेके आज 2022 4 साल से वो अपील भी सुप्रीम कोर्ट में पड़ी है और उसकी तारीख भी आज के दिन तक नहीं लगी, आज के दिन तक। हम फिर एक्सपीडियंसी के लिए जा, एक तरफ ये सूरत, दूसरी तरफ लाहौर हाई कोर्ट की सूरत हाल अर्ज कर दी। अब आखिरी हिस्सा आ जाइए जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत जिसमें इस्तिगासा चल रहा है। अब ऊपर के 12 पहले निकल गए, वो मुल्ज़िमान के तौर पे उनसे बुला के पूछा ही नहीं गया। उसके बाद आ गए नीचे के लोग जिसमें आईजी, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, डीसीओ, एसएसपीज, एसपीज, डीएसपी, तमाम अफसरान का एक लश्कर है। इनको शामिल करके मुल्ज़िमान डिक्लेयर किया था अदालत ने। इनमें आईजी सुखेरा साहब हाई कोर्ट गए कि मेरा नाम निकाला जाए, हाई कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया, सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट नहीं किया। वो शामिल मुल्ज़िमान हैं ये सारे लोग। अब पेशी की इस्तिस्ना ले रखा था, ये मुल्ज़िमों की फहरिस्त में है, फर्द जुर्म नहीं लगी। मगर अब क्या जुल्म की हद ये है कि अब शामी साहब ये अफसरान इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में दरखास्तें देकर अपने आप को बरी करवा रहे हैं। डॉक्टर साहब प्रोग्राम में ब्रेक एक आया चाहती है, ब्रेक आया चाहती है, मेरे पास इस सेगमेंट में आखिरी 2 मिनट हैं, लेकिन अर्ज ये है कि अब आप ये बताएं अब आपका मुतालबा क्या है इस वक्त? इस वक्त मुतालबा इस सरदस्त इस हवाले से ये है कि आईजी पहले कैप्टन उस्मान साहब ने दरखास्त दी, मुल्ज़िमान की फहरिस्त में शामिल थे, उनको बरी कर दिया कोर्ट में। हम हाई कोर्ट में गए हुए हैं, अभी तारीख नहीं लगी। अब आईजी सुकेरा साहब ने दरखास्त दे दी है। अब उसके बाद टीएमओ अली अब्बास बुखारी साहब ने दरखास्त दे दी है। अब साबका डीआईजी राना अब्दुल जब्बार साहब ने दरखास्त दे दी है मातहत अदालत ने। अब एसपी मॉडल टाउन तारिक अजीज साहब ने दरखास्त दे दी है। अब ये सारी दरखास्तें इंसदाद दहशतगर्दी अदालत। डॉक्टर साहब मैं एक छोटी सी ब्रेक ले रहा हूं यहाँ प्रोग्राम में, ब्रेक के बाद आके मुल्की सियासी सूरत हाल पर भी आपकी राय लेते हैं। एक ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात करें डॉक्टर ताहिर क़ादरी साहब से। क़ादरी साहब आपने तफसीलन अपना मुद्दा बयान किया अब तक केस में क्या हुआ। अब अर्ज़ ये है कि इतना हम मामला 8 बरस बीत गए हैं, तो अब आप
کیا وطن واپس آ کر اثر نو کسی تحریک کا اعلان کریں گے یا پھر ایسے ہی آپ ایک درخواست کرتے رہیں گے سپریم کورٹ سے, لاہور ہائی کورٹ سے کہ کچھ ٹیک اپ کرے معاملے کو؟ جی جامی صاحب, آپ نے بہت اہم بات کی ہے. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے, میرا وطن ہے, میرا گھر ہے, میں 100 بار وہاں آتا ہوں جاتا ہوں, اس میں تو کوئی تعامل نہیں ہے, مگر سوال یہ ہے کہ تحریک کس کے خلاف, احتجاج کس کے خلاف؟ پہلے احتجاج ہوتے تھے اس وقت کی حکومت کے خلاف جو ہماری ملزم تھی اور جو انصاف کے راستے میں رکاوٹ تھی, ہم یہ کہتے تھے. اب سارے کے سارے کیس عدالت انسداد دہشت گردی میں, لاہور ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں پڑے ہیں. اب میں تحریک چلاؤں تو کس کے خلاف, اب میں احتجاج کروں تو کس کے خلاف؟ یہ ایک بیسک سوال ہے. صرف میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ نے بڑی محبت سے چند چیزیں سن لی. 2-4 منٹ میں یہ مضمون میرا ختم ہو جائے گا. ڈاکٹر صاحب, پھر میں صرف آپ کے اس سے پہلے کہ آپ اپنے مضمون پہ آئیں, میرا سر وقت آج معذرت کے ساتھ بہت ہی قلیل ہوتا ہے اس وقت نا, آپ کی بڑی محبت کی آپ شفقت فرما رہے ہیں. یہ فرمائیے گا کہ ہم ساتھ یہ بھی جاننا چاہ رہے ہیں اس کیس کے علاوہ کہ اس وقت جو وطن عزیز کو صورتحال درپیش ہے, اقتصادی طور پر بھی, سیاسی طور پر بھی ایک ڈیڈ لاک کسی صورتحال ہے, عمران خان صاحب ہوں یا اتحادی حکومت ہو, کوئی بیچ کی راہ نکل نہیں رہی, معاشرہ بٹا ہوا دکھائی دیتا ہے. ایسے میں کیا تجویز کرتے ہیں آپ اتحادی حکومت کو اور عمران خان صاحب دونوں کو؟ میں اس طرف آتا ہوں, صرف ایک بار پھر اجازت مانگوں گا کہ تھوڑا سا امپورٹنٹ حصہ رہ گیا ہے, اس کی تکمیل کر لوں, بس وہ بالکل کنکلوڈ کرنے والا. فرمائیے. اچھا, وہ یہ ہے کہ جو میں نے بالکل جو کنکلوژن آخری حصہ ہے جو بات کا آ رہا ہوں, وہ یہ کہ اوپر کے 12 افراد کو تو ملزموں میں شامل نہیں کیا گیا کہ ان سے پوچھیں کہ ایسا کیوں ہوا. اس کے بعد نیچے کے افسران آئی جی سے لے کر جتنے ایس ایس پیز تھے جن کو ملزمان کی فہرست میں شامل کیا گیا اور عدالت میں ان کی طلبی ہے, اب یکے بعد دیگرے ماتحت عدالت ان کو بری کر رہی ہے جن میں آئی جی سابقہ سکھیرا صاحب, جن کی درخواست ہائی کورٹ لاہور نے مسترد کر دی تھی, اس کو ماتحت عدالت نے انسداد دہشت گردی نے ایکسیپٹ لے لی ہے اور کیپٹن عثمان صاحب کی درخواست پر فیصلہ کر کے بری کر دیا ہے, اور تاریخ مقرر کی تھی فیصلہ سنانے کی 15 اپریل. ہمارے وکلاء شامی صاحب جب 15 اپریل کو حاضر ہوئے تو جج صاحب نے بتایا کہ میں تو 8 اپریل کا فیصلہ کر چکا ہوں, پہلے کر دیا, تاریخ سے پہلے. اب اس کے بعد ٹی ایم او علی عباس بخاری, سابقہ ڈی آئی جی رانا عبد الجبار, ماڈل ٹاؤن ایس پی طارق عزیز اور دیگران جو ملزم ہیں, ان کی درخواستیں بھی عدالت میں آ گئی ہیں. ڈاکٹر صاحب, اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 25 مئی کو یہ جو آ رہی ہے 25, ہماری گزارش یہ ہے 25 جون کو, ایک سیکنڈ میری سن لیجئے, میری گزارش سے سنیے. جو عدالت کی کارروائی ہے, دیکھیے جو عدالت کی کارروائی ہے, ہر شخص کو عدالت میں جانے کا حق حاصل ہے, ملزم کو اپنی صفائی پیش کرنے کا بھی حق حاصل ہے, اور عدالت اگر کوئی فیصلہ کرتی ہے تو ہم اس کو اس طرح سے زیر بحث نہیں لا سکتے, اس کے خلاف اپیل ہوتی ہے اور اپیل کی جانی چاہیے. عدالت نے جو فیصلہ کیا ہے کسی بھی معاملے میں, اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے بڑے فورم پر اس کو چیلنج کیا جائے. تو میں بصد ادب یہ گزارش کروں گا کہ عدالت کی کارروائی جو ہے اس کو زیر بحث نہ لایا جائے اور ہم دوسرے موضوع کی طرف آ جائیں. میں گزارش یہ کرتا ہوں شامی صاحب, آپ تو زیر بحث نہیں لا رہے, اس حصے کی تو آپ صرف سماعت فرما رہے ہیں. نہیں, آپ کی بات درست ہے, یہ سماعت عرض کر رہا ہوں آپ نے 25 جون سے پہلے جج صاحب ان کو بھی بری کر کے جانا چاہتے ہیں. دیکھیے میں, اور ان کا مدعا یہ ہے, ڈاکٹر صاحب دیکھیے, ڈاکٹر صاحب میری بات سنیں, ڈاکٹر صاحب میری نیچے کے کانسٹیبل رہ جائیں گے. ڈاکٹر صاحب میری بات سنیں, ہم ججز کے کنڈکٹ پر بحث نہیں کر سکتے, گفتگو نہیں کر سکتے, ہماری مشکل ہے یہ. ججز کا کنڈکٹ جو ہے وہ زیر بحث نہیں آ سکتا. جب کوئی فیصلہ ہوگا اس پر اس کے خلاف اپیل ہوگی, اس پر آپ فیئر کمنٹ بھی کر سکتے ہیں.
ہماری مشکل ہے یہ قانون ہمارا راستہ روکتا ہے. ٹھیک ہے آپ کی بات آپ کی بجا ہے. میں نہیں چاہتا کہ میں اب اپریشیٹ اس کر رہا ہوں عدالت میں کے اپریشیٹ کر رہا ہوں آپ زیر بحث نہیں کنڈکٹ پر آپ کو گفتگو نہ کریں. شام صاحب کنکلوڈ کیجئے وقت بھی کم ہے. یہ آخری بجا کی بات ہے آپ زیر بحث نہیں لا رہے میں اپریشیٹ کر رہا ہوں. اگلی بات کی طرف آتے ہیں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نظر یہ آ رہا ہے کہ تمام پولیس افسران کو بری کیا جا رہا ہے. دیکھیے صرف پولیس کنسٹیبل رہ جائیں گے اور آپ کہیں کا گے جی فمانہ یہ بجا پولیس ہے. کنسٹیبل ہیں. آپ یہ مقدمے کے جذبات کی مجھے قدر ہے. آپ کے جذبات کی مجھے قدر ہے لیکن عدالت جو ہے اس کے کنڈکٹ کے سوال کی طرف آ جاتا ہوں. ہم بحث نہیں لا سکتے زیر بحث نہیں لا سکتے. یہ صحیح میں اسی طرف آ جاتا ہوں. اب جو آپ نے فرمایا کہ زیر بحث نہیں لا سکتے اب بتائیے کہ کہاں جایا جائے. وہ عدل کہاں ہے انصاف کہاں ہے جب وہ قانون کہاں ہے وہ ادارے کہاں ہیں کہاں داد رسی ہو. یہ بات ایک عدالت سے کے بعد دوسری عدالت میں آپ نے ایک دوسرا سوال کیا تھا. قانون جو ہے وہ ہمیں یہی کہتا ہے کہ جب ایک عدالت 8 سال فیصلہ سے کرے گی عدالتوں میں بیٹھے ہیں دوسری عدالت میں پوچھتا جائے گا. جی بجا یہ بس ادب میری گزارش ہے ہماری اپنی لیمیٹیشنز ہیں. شامی صاحب بجا ہے آپ کا ارشاد بجا ہے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ ہم پہلی عدالت میں بھی ہیں 8 سال سے اوپر دوسری میں بھی ہیں اوپر تیسری میں بھی ہیں. اب کہاں جائیں میں یہ پوچھ رہا ہوں قانون سے اب بات نظام کہاں ہے کیونکہ کسی اور موضوع پر وقت نہیں بچا کیونکہ پروگرام بھی میرا کم مدت کا ہوتا ہے. مدت ختم ہوگی پروگرام کی. ڈاکٹر صاحب کیا کروں میں میرے پاس آخر 2 منٹ دوبارہ گفتگو کریں گے باقی دوسرے موضوعات پر. کسی اور نشست پر اٹھا رکھتے ہیں آپ اپنا دوسرا سوال. دیکھیں میں تو پوچھ رہا تھا آپ سے جاننا چاہ رہا تھا کہ جاتے جاتے کوئی جو ڈیڈ لاک کی صورتحال ہے کوئی خان صاحب کو کیا مشورہ دیں گے کہ پچھلی حکومت میں کیا ہوا میں اس کی بات کر رہا ہوں. آپ جاننا چاہیں گے کہ اب میرا ڈاکٹر صاحب وقت ختم ہو گیا. اگر آپ معذرت آپ سے چاہتا ہوں قطع کلامی کسی اور نشست میں بھی اس پہ بات کر لیں گے. آج کا میرا وقت ختم ہو گیا. آخری 2 منٹ رہ گئے. آپ تشریف لائے بڑے عرصے بعد آپ نے اس کیس چلو میں پھر تھینکفل ہوں. جی میں تھینکفل ہوں کہ اتنی بات جو ہے مجھے معلوم ہے اتنی بات آپ کی لیمیٹیشنز کے باوجود جو شامی صاحب نے فرمایا اتنی بات آپ نے سنی اور قوم تک پہنچائی. اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ جی آپ کے قیمتی وقت کا. ڈاکٹر صاحب آپ ایک بنیادی بات ہمیں سمجھنی چاہیے. کوئی مقدمہ کسی بھی نوعیت کا ہو کتنا ہی بڑے گریونسز ہوں اس کے ہر شخص کو جو ملزم ہے جس پہ الزام لگتا ہے اس کو بھی حق حاصل ہے وہ عدالت میں جائے دروازہ کھٹکھٹائے اور عدالت جب فیصلہ کرے گی اس کو دوسری عدالت میں چیلنج کیا جائے گا. یہ ہمارا جوڈیشل سسٹم ہے جس کے اندر رہ کر ہمیں کام کرنا ہوتا ہے اور ہم عدالت کے جو فیصلے ہیں اس لیے ہم ان کو یہاں زیر بحث نہیں لاتے. عموماً تو ہم یوزلی جو ریمارکس ہوتے ہیں یہ پروسیڈنگز ہیں یا فیصلے ان کی حد تک رپورٹنگ کی حد تک رہتے ہیں. یعنی یہ مطلب یہ کہ اب اس وقت ان کا نقطہ نظر ڈاکٹر صاحب کا آ گیا. ایک بڑا سانحہ ہوا اس میں جو ان کا موقف ہے ان کی جو عدالت میں درخواستیں ہیں یہ تو ان کا حق ہے نا کہ ان کا جلد فیصلہ ہو. کچھ فیصلہ ہو خلاف ہو حق میں ہو فیصلہ تو ہونا چاہیے. 8 برس کا بہت طویل انتظار ہے سر. بہرحال اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ان کو بھی صبر دے اور حوصلہ دے اور باقی تو اب پھر یہ ہے کہ ایک بریک میں لے رہے ہیں پروگرام میں. ناظرین سر پچھلے دور حکومت میں خیبر پختونخوا کے جو ذمہ داران ہیں وہ ایک روٹی کم کھانے کا مشورہ دیتے تھے. اب نئی حکومت آ گئی. نئی حکومت میں ایک پیالی چائے کی کم پینے کا مشورہ دیا جا رہا ہے. شدید رد عمل دیکھنے کو سننے کو ملا ہے اور جان پوچھ کے لوگوں نے پھر چائے کی ایک پیالی تھام کے اپنی تصویریں پوسٹ کی ہیں. وزیر منصوبہ بندی بڑے قابل احترام ہے. منصوبہ بندی کرنی تھی یا کوئی دوسرا منصوبہ دینا تھا؟ ایسا نادر تحفہ اور انہوں نے وزیر منصوبہ بندی کو چاہیے خاندانی منصوبہ بندی کی طرف بھی توجہ دیں. اگر وہ اس پہ توجہ کر لیں تو شاید یہ کہنے کی ضرورت نہ پڑے کہ چائے کی پیالی کم کر لیں. میں تو گرین ٹی استعمال کرتا ہوں. صحت مند ہوتی ہے. وہی صحت مند بھی ہے دوسری چائے کے مقابلے میں. اور اس میں آپ دیکھیں کہ وہ یا کافی پیتے ہیں مگر یہ جو وہ آپ لیمو جو ہے اس کے پتوں سے بھی بن جاتی ہے.
और लीमू एक लेमन ग्रास जो है वो उगती है, लीमू जो उससे भी बन जाती है। लीमू इस वक्त जो असल लीमू है वो बहुत महंगा हुआ पड़ा मार्केट में, मगर पत्ते तो उसके मिलते हैं। हाँ मिलते होंगे। तो बहरहाल आसन इकबाल साहब आप ऐसा करें, ऐसे मशवरे ना ही इस दिया, तरह के मशवरे न दिया करें, क्योंकि ये बहुत कम पैसे हैं जो चाय पे लगते हैं। असल बात आम आदमी का मशरूब है सर। असल बात ये है, एक ज़माने में तो चाय लोग पीते नहीं थे, लस्सी पीते थे, और मुफ्त चाय अंग्रेज़ों के ज़माने में वो तकसीम की जाती थी, लोग टैंकियों में लेके फिरते थे ज़बरदस्ती। इसी तरह वनस्पति घी जो था, लोग देसी घी खाते थे। तो बहरहाल आप ये जो बचत के और तरीके भी मौजूद हैं उनको आजमाएं। कैंची वहां लगाएं जहां कपड़ा मौजूद हो, जहां पहले कपड़े के बगैर कैंची चलाने का क्या फायदा। बिल्कुल ठीक है नाज़रीन, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त यहाँ खत्म हुआ। चाहते हैं आपसे मुलाकात कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।